बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद अल्लाहुम्मा क़व्विनी फ़ीहि अला इक़ामति अम्रिक व अज़िक़नी फ़ीहि हलावत ज़िक्रिक व अवज़िअनी फ़ीहि लिअदाइ शुक्रिक बिकरमिक वहफ़ज़नी फ़ीहि बिहिफ़्ज़िक व सित्रिक या अबसर अन्नाज़िरीन व सल्लल्लाहुम्मा अला मुहम्मद व आलिहि अत्ताहिरीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा क़व्विनी फ़ीहि अला इक़ामति अमरिक व अज़िक़नी फ़ीहि हलावत ज़िक्रिक व अवज़िअनी फ़ीहि लिअदाइ शुक्रिक बिकरमिक वहफ़ज़नी फ़ीहि बिहिफ़्ज़िक व सित्रिक या अबसर अन्नाज़िरीन। जी जगह सहमद आप भी मानहाबुदोइन खुदा या इधर सहमजात सिंगला ताकत शजदबस कुदरत शजदबस खुद शजदबस अन शजदबस दी जी जको बिनु अला इक़ामत अमरिक इधर सहमजात स्कल्फों मलिंग मला इधर सहमजात वो गा चीज़ पर रहना ये न चलना दे चलबो दे सहमजात ये हुक्म पो दो मलिंग मलंगला ताकत न कुदरत शजदबस दवाना व अज़िक़नी हला फ़ीहि हलावत ज़िक्रिक ये सहमजात पो इद ब्याला यहाँ ज़िक्र ब्याला यहाँ याद ब्याला ngala yire sahmazati de zikir po bi brot po onchuk wa awzi'ni fihi li ada'i shukrika bi karamik sahmazat ashi यहाँ से दिरिंग दी जाक po bi nunga tayar bios yire sahmazal la shukr biala dosa yire sahmazati karamna yire sahmazati shazde kado menangalo dosa nyenma met agar yire sahmazati शज़े सोन हरे नर इधर सहमजाती शुक्र अदा बेगेनेत इधर सहमजाती शज़े मसून हरे नल शुक्र अदा बेगेनमा मेत एची शुक्र बुद्ध सहमदवाई नो खुदाई नसल बातो वहफ़ज़नी फ़ीहि बिहिफ़्ज़िक वहफ़ज़नी फ़ीहि बिहिफ़्ज़िक इधर सहमजाती दे स्ट्रूंग सी कुदरत पर बिका दे स्ट्रूंग सी खुद पर बिका नया स्ट्रूंग दे स्ट्रूंग से पर्दो बिका नया स्ट्रूंग या अबसर अन्नाज़िरीन वहफ़ज़नी फ़ीहि बिहिफ़्ज़िक व सित्रिक इधर सहमजाती स्ट्रूंगलू से कुदरत पना दिस बायत पे पर्दो भी जरे का नया गुनाश जना स्ट्रूंग से योग नया ज़बा से योग व या अबसर अन्नाज़िरीन सहमजात अशी इधर सहमजात वो जसना दी दुनिया का गंगा पचे थले थोंखन और बाबसीरत और बीनाइन वन दिल सहमद आप बिसान चीज़ मुतपो लिख से न ससायुत दो भी नशिक बुदो इनकी खुदावंद आलम सहमजात इन गदां सिलसिलेत की खुदाई सहमजाती स्कल फायद पी लस कुनीनो खुदाई हुक्म कुनीनो खुदाई फरमान इनो गदां सीधो मलिंग खोमा खुदाई ताअल्ला इनकार मिवा खुदा सी बियस जरफे चीज़ कुन बिया मा बियस जरफे पे चीज़ कुन मी बिया वना चलत के खुदाई सहमदरगा ही न कि खुदावंदा वन ये सहमजाती हुक्म कुन मलिंग खोमला ngala कुदरत ना ताकत शजबस कुव्वत शजबियोस वन दे सहमा माह रमज़ान पो भी नो लीक से ना छसा चीज़ शिक पंगताला ची फरी जबना इताअत फरी बंदगी फरी कुरान फरी फ़िक़्ह फरी लहमो नूरुल फरी ज़िक्र अज़कार फरी गदाला खुदाई दरगाह न तौफ़ीक़ फरी चल बरगुसेत वना कुव्वत न ताकत सा ची किस्म से चिक पखरे इंसानी ज़ाहिर आज़ा व जवारिह ताकत पो चिक पखरे इंसान ला इबादत ब्याल दे ताकत पो दे कुदरत पो दे कुव्वत पो वना मुमकिन चीज़ शिबख्शुद के इंसान बख्ची खोए आज़ा व जवारिह हिसाब पे लिख से ठेक ठेक योत कंगमल अकबर ठेक ठेक योत कुदरत योत ताकत योत खुद योत अन योत अम्मा दों घरे खुदाई इताअत इंथुन्ना खुदाई बंदगी फरी खुदाई स्कल्फों मलिंग माल फरी खोल ताकत में खोल नमेत खोल दो लीस में चौवत खोल नमेत बाग चीज़ मसलन हरमा मिंदे चिकियोत दोंगला दे हिसाब हुंदाम शोसियत की दोला
خداوند عالم اطاعت نو، عمل نا، عبادات نا، مناجات نا، دعا نا، قرآن نا، ذکر خدای نو ہوں لیک سنا ٹھک ٹھک یو ممکن وقت چی متپو ظاہری کھے کان لکھ کمزوریت پات پی اعضاء جوارح کمزوریت پی انسان کو نسی وقت چی متپو خدای اطاعتی نو خوشی سر بیت پو کل بیت پو خوش وقت من مایت پو اما ظاہری کان لکھ ٹھک ٹھک یوت چی متپو یوت دولا خدای اطاعتی تھننا لیحمو نورو چی تھننا کھولا دولا کھولا سکیون جوک سے چینی چی مسائل چی وقت کھولا خلات گال اومد چینی چی مشکل چی سون سنا دو بھی کھرو اللہ کھولا سکیتے ہیں وقت من منگی نمیت ورنہ مقصود کی ظاہری ٹھک ٹھک دکھ سے کھو خدای اطاعت انہوں کمزور مقصود کی ظاہری کمزور دکھ سے خدای اطاعت انہوں کو لیک سے نا ٹھک ٹھک کھولا کھت یوت ورنہ دعائی کمل یو فرق اصل بیون کی خدا بندہ یہ تحمزات تو بسی یہ خدمتی فرق نا کھت شزد بیوز دیکھنا حدیث قدسی نو مطلب چی کسل بیون کی گا انسان چی غیر اللہ تھوگا نورنا لیحمو لسینو غیر ذات پر نمور والا تھوگا غیر اللہ نور زسنارے غیر ذات پوسی کھولا توفیق شد بیت یعنی غیر ذات پو دو کھر اللہ نوریں انتہی لیسنا لیحمو چیز کو نشدن اندی چیز پو امام سجاد علیہ السلام حق بشدنا اون سد کی خداوند عالمی ذاتی لیک سنو چھوغو نعمت کو نشدنا غدا انسان کو لیت پو دو ان کی غدا انسان لا خداوند عالمی سی غتی زبان کے ہمیشہ ذکر خدا جاری کھٹ پا ہمیشہ کھلا خدا ایتو بیت پی توفیق وا ہمیشہ کھو خدا ایتو بیت پی زبان کا اور کھرنا ہمیشہ کھو زبان کا خدا لا راز و نیاز بیان بیت پی توفیق سجدے بیا ونہ دیو کھرنا خدای چوک پچے چوغو نعمت کو نشیدنا این والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. نماز جمعه این هفته با تو آقا نماز جمعه این هفته با تو پای برهنه آمدن تا کوفه با ما پای برهنه آمدن تا کوفه با ما بیا تا زندگی معنا بگیرد آقا بیا تا زندگی معنا بگیرد شاید دعای مادرت زهرا بگیرد شاید دعای مادرت زهرا بگیرد آیان شب‌های بلند انتظاری آیا برای آمدن میلی نداری آیا برای آمدن میلی نداری من ناز کردم خاک پایت را ببوسم من ناز کردم خاک پایت را ببوسم آیا سر این بند منت میگذاری آیا سر این بند منت میگذاری من دل دادم تا که روزی پس بگیرم من دل دادم تا که روزی پس بگیرم میخوام